अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बाद। आइए आज के सबक को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ा क़ीला लहुम वइज़ा क़ीला लहुम। हमज़ा का मखरज गले का इंतहाई हिस्सा जो कि सीना की तरफ है वहाँ से हमज़ा अदा होता है। वइज़ा वाव ज़बर वा, हमज़ा ज़ेर ई, वा ई, ज़ाल ज़बर अलिफ ज़ा, वइज़ा, क़ाफ़ ज़ेर या ई, लाम ज़बर ला क़ीला, लाम ज़बर ला, हा पेश मीम हुम, लहुम। वइज़ा क़ीला लहुम वइज़ा क़ीला लहुम आमिनू आमिनू। खरी ज़बर आपको मालूम है कि ये अलिफ मद्दा के बराबर होती है। अलिफ मद्दा की मिक़दार कितनी है? बंद उंगली को जितनी देर खोलने में लगती है उतनी क्या है, एक अलिफ की मिक़दार है, एक खरी ज़बर की मिक़दार है। आमीनू, हमज़ा खरी ज़बर आ, मीम ज़ेर मी, आमी, नून पेश व नू, आमीनू आमीनू। कमा आमनन नासु कमा आमनन नासु। कायदा याद कर लें, हरफ मद्दा के बाद हरफ मद्दा कितने हैं? 3, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। जैसा कि हम इल्म मुखारिजुल हुरूफ कायदा यसरुल कुरान में पढ़ चुके हैं। यहाँ पर कायदा यह है कि हुरूफ मद्दा के बाद अगर हमज़ा दूसरे कलीमा में हो, किसके बाद? हुरूफ मद्दा के बाद, तो उस मद को कहते हैं मद्दे मुनफसिल। ये मद करना जायज़ है। इसकी मिक़दार 2 अलिफ, 2.5 अलिफ और 4 अलिफ तक है। और कसर करना भी जायज़ है। कसर यानी 1 अलिफ की मिक़दार। पहले मैं कसर करता हूँ, फिर मैं दोबारा इसको मद के साथ पढ़ता हूँ। देखिए मैं कसर कर रहा हूँ। कमा आमनन नासु, देखिए मैंने मद नहीं की। कमा आमनन नासु इसलिए नहीं की क्योंकि हमज़ा जो है वो दूसरे कलीमा में है। ये मद करना जायज़ है। कर लें तो ठीक, ना करें तो भी ठीक। अब हम इसको मद के साथ पढ़ते हैं। कमा आमनन नासु, काफ ज़बर का, मीम ज़बर अलिफ मद मा, हमज़ा खरी ज़बर आ, मीम ज़बर मा, नून ज़बर नून नन, नून ज़बर अलिफ ना, आमनन ना, सीन पे सू, आमनन नासु। कमा आमनन नासु। क़ालू अनुमिनु क़ालू अनुमिनु। कायदा याद कर लें, रिवायत हफ्स में हम कौन सी किरात पढ़ रहे हैं। अगर आपसे कोई पूछे कि भाई हम कौन सी किरात पढ़ते हैं, तो आप कह सकते हैं कि हम किरात जो पढ़ते हैं वो रिवायत हफ्स की पढ़ते हैं। रिवायत हफ्स के अंदर हमज़ा साकिना को जब भी हमें नज़र आए तो उसको हमने क्या करना है? झटका देकर पढ़ना है। देखिए मैं कैसे पढ़ रहा हूँ। अनु मीनू अनु मीनू, ये हमारी रिवायत के अंदर है, हमारी किरात के अंदर है। जो दूसरी रिवायत है हो सकता है कि उसके अंदर इसमें हमज़ा को झटका देकर ना पढ़ा जाए, लेकिन हम रिवायत हफ्स को पढ़ते हैं इसलिए हमारी किरात के अंदर क्या है, इसमें हमने इसको झटका देकर पढ़ना है। अनु मीनू, क़ाफ़ ज़बर अलिफ क़ा, लाम पेश वाव मदलू, क़ालू, हमज़ा ज़बर आ, नून पेश हमज़ा नु, मीम ज़ेर मी, नून पेश नू, अनु मीनू,
قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. اب میں وقف کرتا ہوں. كما آمن السفهاء. قاعدہ یاد کر لیں، حروف مدہ کے بعد اگر حمزہ اسی کلمہ میں ہو تو اس کو کہتے ہیں مد متصل واجب. یہ مد کرنا واجب ہے، ضروری ہے. ٹھیک ہے، اس کی مقدار 2 الف، اڑائی الف، 4 الف تک آپ اس کو کیا ہے لمبا کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے لمبا کیا ہے یہ لازمی کرنا ہے. کاف زبر کا، میم زبر الف مد ما، کما. حمزہ کھری زبر آ، میم زبر ما، آما. نون زبر سینس، سین پیش سو. فا زبر فا، ہا زبر الف مد ہا، حمزہ پیش او. آمن السفہاء. اب میں وقف کے ساتھ اس کو پڑھتا ہوں. کما آمن السفہاء. الا انہم، الا انہم. قاعدہ ہے کہ جب بھی آپ کو نون کے اوپر شد نظر آئے گی تو نون میں غنہ ہوگا. دیکھیں میں کیسے غنہ کر رہا ہوں. ان، ان، انہم. حمزہ زبر آ، لام زبر الف مد لا، الا. حمزہ زین نون ان، نون زبر نا، ہا پیش میم ہم، انہم. الا انہم هم السفهاء، هم السفهاء. سین، سین کو جب بھی آپ نے ادا کرنا ہے سین میں سیٹی بجانی ہے آپ نے، یہ آواز آنی چاہیے. اس کا مخرج یہ ہے کہ زبان کی نوک کو ثنایا سفلیہ کے کنارے اور ثنایا علیہ کے ساتھ لگ کر حرف سین ادا ہوتی ہے. هم السفهاء. ہا پیش ہو، میم پیش سین مس، سین پیش سو. فا زبر فا، ہا زبر الف مد ہا، حمزہ پیش او. هم السفهاء، هم السفهاء. ولكن لا يعلمون، ولكن لا يعلمون. قاعدہ یاد کر لیں، نون ساکن اور نون تنوین کے بعد یہاں پر نون ساکن کے بعد لام آ رہا ہے تو نون کو ہم نے لام کے ساتھ ملانا ہے. ایسا ملانا ہے کہ نون کی جو آواز ہے وہ ختم ہو جائے گی. دیکھیں کلا، ولا کلا. اور ایسے ملانا ہے کہ یہاں پر غنہ نہیں ہوگا. واو زبر وا، لام کھری زبر لا، ولا. کاف زین نون لام کل، لام زبر الف لا، ولا کلا. یا زبر عین یا، لام زبر لا، میم پیش واو مو، نون زبر نا، یعلمون. ولكن لا يعلمون. آئیے آج کے سبق کو مکمل دوبارہ پڑھتے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء
ولكن لا يعلمون. صدق اللہ العظیم. اس طرح ہمارا آج کا جو سبق ہے یہ مکمل ہوتا ہے. اس پر اکتفا کرتے ہیں. وصلی اللہ علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ والحمد للہ رب العالمین.